जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मुक्तदरा का जो डाकिया है वो डाक रात लेकर आया और उन्होंने बड़ी मुख्तलिफ जो बातें की है। ऐसे लगता है कि सरकार से अब जो है ना, मुक्तदरा जो लाने वाले हैं अब इस सरकार से थक गए हैं, तंग हैं। तो रात हाफिज सैयद फैसल बाडा ने बड़ी मजे की गुफ्तगू की मुख्तलिफ चैनल के ऊपर। उनका क्योंकि उनको जितने भी चैनल वाले हैं उसको उनको लेते हैं, क्योंकि वो इस टाइम सियासत के जिंदा वली हैं। तो उनको वो उनकी बातें जो है ना ऐसी लगती है कि वो तीन तीन चार चार महीने के आगे क्या सियासत में होने वाला है पाकिस्तान की, वो सारी चीजें जो है ना खुल के सामने रख देते हैं। तो रात वो बड़ी गुफ्तगू करते हुए नजर आए कि अब जो है ना, जो नून लीग है, जो सरकार है, वो अब इसको एस्टेब्लिशमेंट को और पाकिस्तान तरीक इंसाफ की जो अवाम है इनको आपस में लड़ाना चाहती है। आप खुद न्यूट्रल हो गए और इस अवाम को आपस में लड़ाना चाहते हैं। वो हामिद मीर को ये भी कहते हुए नजर आए कि इनकी भी छुट्टी होने वाली है, इनके पल्ले भी कुछ नहीं है। अगर इमरान खान साहब के पल्ले कुछ नहीं था तो यूं समझ लें कि उन्होंने बोला कि इनके पल्ले भी कुछ नहीं है इन सरकार के पास, क्योंकि इनके पास वाकई इनके पास कोई ऐसी पुलिसियां नहीं है। ये मेन स्ट्रीम मीडिया तो आपको बताएगा कि जी हमारा जो स्टॉक एक्सचेंज है वो 1 लाख से ऊपर चला गया, 1,04,000 में पहुंच गया, लेकिन उससे अवाम को क्या रिलीफ मिला? अवाम को कुछ नहीं मिला। तो बहरहाल जो मुक्तदरा लाने वाले थे उनका जो डाकिया है, जो वो बातें करता है वो तकरीबन सच होती है। तो इनसे सिस्टम अब तंग है। एक तो ये सुबैयत के नाम पे आवाम को लड़वा रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम पंजाबी जाग, इसका क्या मतलब है? पाकिस्तानी अवाम है तो आप पाकिस्तान का नारा लगाएं। इमरान खान साहब ने जब भी कहीं पे तकरीर की है या अपने एहतजाज के अंदर, जलसों के अंदर, मेरे पाकिस्तानी हो, सुबैयत का ये नारा, फिर पठानों के साथ ज्यादती, पख्तूनों के साथ इतनी बड़ी ज्यादती कि पख्तूनों का नाम लेके लेके इस तरह का ये सुबैयत, फिर कुमैयत, ये इस तरह की आगे लगाना, ये इनका वर्षा रहा है। तो बार बार 9 मई का रट्टा लगाते हैं। उसके बाद अभी अभी तो 9 मई के बाद, 9 मई तो तकरीबन अब पुराना हो जाएगा। अब इनके पास 24 नवंबर इनके हाथ में आ गया, 24 नवंबर का अब नारा लगाएंगे। तो रात हाफिज सैयद फैसल बाडा ने भी यही कहा कि इनको भी नहीं भूलना चाहिए नून लीग वालों को, कि सानिया मॉडल टाउन हुआ, इन्होंने कैसे लोगों को वहां पे जो है ना कत्ल किया। उसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला किया, नैब के ऊपर इन्होंने हमला किया। ये सारे अगर उन्होंने सैयद फैसल बाडा भी ये कह रहे थे कि अगर पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोग मतलब इंतशारी हैं या गलत हैं तो इनको भी अपना माजी नहीं भूलना चाहिए, इनका भी माजी दागदार है। तो सियासत में तो ये सारे लोग करते आए हैं। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोग पुरअमन थे, उनको इसी तरह मतलब फंसाया गया, उनको जाल डाल के जाल में फंसाया गया, बाकी ऐसी कोई बात नहीं है। आज शुगर मिल्स का भी केस खुला हुआ है। हमजा शहबाज शरीफ साहब आज नई अदालत में पेश हो सके, उनकी कमर का दर्द था। जब भी इनको अदालतें बुलाएं किसी भी केस के ऊपर, या इनके कमर का दर्द हो जाता है, अगर कोई जेल में पड़े हो तो फिर प्लेटलेट्स इनके गिर जाते हैं। फिर शहबाज शरीफ साहब भी जब भी कभी अदालतों में पेश होते तो उनकी भी कमर का दर्द का मसला होता है। तो इनसे ऐसे लगता है कि कहीं सिस्टम जो है ना इनसे थोड़ा थोड़ा बुकलाट का शिकार है, कहीं सिस्टम इनसे थका थका लग रहा है। तो बहरहाल मुल्क के लिए तो जो हो रहा है वो पूरे पाकिस्तान के सामने है। आज वजीर आला पंजाब यूनिवर्सिटी में उनके चीफ गेस्ट थी, वहां पे उन्होंने जाना था। तो वहां पे जो स्टूडेंट्स थे, स्टूडेंट्स को छुट्टी दे दी, उनकी क्लासें ऑनलाइन कर दी, उनके जो एग्जाम वगैरह हो रहे टोटली उनको ऑनलाइन डाल दिया। क्यों भाई? आप पब्लिक का सामना तो कर नहीं सकते। हालांकि ये भी कहते हुए नजर आई कि मैं रात को देखती हूँ पंजाब के जो किसान है वो मुझे जो है ना झोलियां उठा उठा के दुआएं दे रहे होते हैं। अल्लाह की वली, अल्लाह के वली हो तुम लोग, वैसे भी अल्लाह के वली हो, फकीर हो। तो तुम लोगों ने तो पिछले साल जो गंदम का हशर किया था, एक तो तुम लोग खुद भी गंदम नहीं खरीद रहे थे, दूसरा सूबा अगर तुम लोगों से खरीद रहा था तो तुम लोगों ने वो भी नहीं होने दिया। तो किसान इतना तंग है। और फिर खाद देख लें इतनी महंगी, डीजल इतना महंगा, फिर किसान को माफिया कहना, फिर ये बताना कि मतलब सिर्फ ये कहां से जो ना ख्याली पलाओ तुम लोग पका के जो ना फिर आवाम को लॉलीपॉप देते हो। तो आज पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर आना तो कम से कम स्टूडेंटों को मिलते, अब उनका ये प्रोग्राम हो गया है। तो अभी वो बता रही थी कि जो है ना, मैं पूरा उनका सुना है जो उन्होंने गुफ्तगू की है, कि जो स्टूडेंट हैं उनको स्कूलों यूनिवर्सिटियों में होना चाहिए, उनको डी चौक पर नहीं होना चाहिए। ये नहीं अपनी जो आने वाली जो नई नस्ल है, जो नौजवान नस्ल है, जिन्होंने इन फ्यूचर पाकिस्तान को संभालना है, पाकिस्तान की जिम्मेदारियां इन्हीं में से लोग उठेंगे, उनके हाथ में आएंगी। तो उनको ये भी सिखाएं कि अपना कहीं पे अगर आप लोगों को कहीं आप हक मांगना हो तो उसके खिलाफ अपने हक के लिए खड़ा होना चाहिए।
اگر کوئی آپ سے زیادتی کر رہا ہے تو اس کے خلاف کھڑے ہونے چاہیے. یہ بھی کم سے کم عوام کو جو نوجوان نسل ہے ان کو سکھانا چاہیے. عمران خان صاحب نے یہی عوام کو شعور دیا کہ اگر آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, آپ کے ساتھ آپ کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے, کہیں بھی زیادتی ہو رہی ہے, تو آپ زیادتی کے خلاف کم سے کم اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں. تو یہ کچھ عمران خان صاحب نے سکھایا ہے. اس کے بعد جی شیر افضل مربع صاحب نے رات ایک نیا جو ہے نا پنڈورا بکس کھول دیا. انہوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب 26 نومبر کی جو رات تھی وہاں پہ وہ اپنا ویڈیو بیان ریکارڈ کرانا چاہتے تھے, اور بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس موبائل نہیں تھا, تو اس وجہ سے جو ہے نا ان کا ویڈیو ریکارڈ نہیں ہو سکی. تو اگلے دن انہوں نے پھر ویڈیو ریکارڈ جو ہے نا کرانی تھی. ویڈیو ان کا اپنا جو بیان تھا انہوں نے ریکارڈ کرانا تھا. اس میں یہ بھی آپ لوگوں نے کلیئر کرنا تھا کہ وہ ویڈیو جو بیان ہے وہ کیا کس لیے ہونا تھا, مطلب احتجاج کو ختم کرنے کے لیے ہونا تھا, یا شنگجانی کے اندر جو احتجاج پروٹیسٹ کو وہاں پہ لے کے جانے کے لیے ہونا تھا. پوری پھر کلیئر نہیں کیا, پوری جو اس کی کلیریفیکیشن نہیں دی, عوام کو شک و شبہات کے اندر ڈال دیا. تو عمران خان صاحب نے کیا ویڈیو ریکارڈ کرانی تھی, کیا بولنا تھا. ایک طرف خود وہ کہہ چکے ہیں کہ جو بشرا بی بی کر رہی تھی وہ ساری میری ہدایت کے اوپر کر رہی تھی. بشرا بی بی اگر احتجاج کو پروٹیسٹ پوری عوام کو لیڈ کرتے ہوئے ڈی چوک کی طرف جا رہی تھی تو یہ میری اپنی پلاننگ تھی, یہ عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں. تو پھر بتانا چاہیے تھا کہ وہ کیا ویڈیو میں بولنا چاہتے تھے, یہ کلیئر کرنا چاہیے تھا. اور جی علی امین گنڈا پور صاحب نے عمران ریاض خان کو گالیاں دی ہیں. انہوں نے الٹا سیدھا کہا کیونکہ عمران ریاض خان جو ہے وہ سوال کرتا ہے, وہ پوچھتا ہے, تو پوچھنا ان کا گناہ ہے. عمران ریاض خان نے اپنے حق کے ساتھ ڈٹے رہنے کے لیے, اور یوں سمجھ لیں کہ عمران خان صاحب کے لیے, تو انہوں نے بڑی بڑی قربانیاں دی ہیں. اس کی قربانیوں کو اس طرح ضائع مت کریں. انہوں نے میرے خیال میں پاکستان میں عرشہ شریف شہید ہونے کے بعد اگر کسی نے سب سے بڑی قربانی دی ہے تو وہ عمران ریاض خان ہے. تو اس طرح آپ کسی کی قربانیوں کو ضائع نہ کریں. اگر کوئی آپ سے سوال کرتا ہے, اگر آپ کو کوئی برا بھلا کہتا ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کے اوپر جو ہے نا اس طرح اس کو گالیاں دینے لگ جائیں. کم سے کم اپنے اندر برداشت کی طاقت رکھیں. پولیٹیکل کا یہ حسن ہوتا ہے کہ آپ کے اندر برداشت کی صلاحیت ہونی چاہیے. آپ سے کوئی الٹا سیدھا سوال بھی, یعنی کوئی حق سیدھا سوال بھی کر سکتا ہے, سارے الٹے سوال ہی نہیں ہو سکتے, کوئی سیدھا سوال بھی کر سکتا ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی لیڈرشپ ہے ان سے پوچھا جائے آپ لوگوں نے کیا کیا, اگر یہ 26 نومبر کا جو گولیاں چلی ہیں, آپ لوگوں نے کوئی زخمی جو لوگ ہیں ان کے ویڈیو بیان ریکارڈ کرائے ہیں, کہ ویڈیو جو بیان ہے آپ کے, آپ اپنے جی بتائیں آپ لوگوں نے کیا دیکھا وہاں پہ, آپ عینی شاہد تھے, آپ لوگوں نے جو دیکھا, آپ لوگوں کی آنکھوں کے سامنے جو کچھ ہوا وہاں پہ ویڈیو ریکارڈ کرائی ہیں آپ لوگوں نے. جو لوگ مر گئے ہیں ان کی جو پوسٹ مارٹم کی رپورٹیں آپ لوگ سامنے لے کر آئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اگر آپ سے کوئی پوچھے گا تو اس کا مطلب ہے وہ غلط ہے. اس کو پھر جو ہے نا آپ غرداری کا سرٹیفکیٹ دے دیں, پھر پتہ نہیں اور بھی الٹی جو بھی باتیں ہیں وہ بھی آپ کرنا شروع کر دیں. تو ایسا نہیں کرے. پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ جو سپورٹر ہیں یا پھر جرنلسٹ جو, وہ تو نیوٹرل ہوتا ہے, اس کا کسی پارٹی سے تعلق نہیں ہوتا, وہ تو پھر وہ بات کرتا ہے جو اس کو سچ لگتی ہے. پھر سچ کڑوا بھی ہوتا ہے, میکسیمم کا سچ کڑوا ہوتا ہے. اس کے بعد جی آج عباس تارڑ صاحب جس کو کنٹینر سے نیچے گرایا گیا, اس کی ویڈیو بڑی وائرل ہوئی, دنیا بھر میں لوگوں نے دیکھا, اس کے اوپر بڑے کمنٹ ہوئے, اور پھر وہی جو ویڈیو تھی وہ سرکار کے لیے وبال جان بنی ہوئی تھی. سرکار اس ویڈیو کے اوپر اتنا دباؤ میں تھی, اسی وجہ سے سرکار اسٹیبلشمنٹ اور عوام کو آپس میں لڑا کے خود بیچ میں نیوٹرل ہونا چاہتی ہے. جیسے آج پیپل پارٹی نیوٹرل ہے, پیپل پارٹی کا قبضہ تو ہے لیکن بیسیکلی کوئی بھی جھگڑا ہو کچھ بھی ہو تو دور بیٹھ کے وہ دیکھتے ہیں, باقی وہ ہیں نیوٹرل ہی. تو آج وہ جو جس شخص کو کنٹینر سے نیچے گرایا گیا تھا ان کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ساتھ ملاقات ہوئی وزیر اعظم ہاؤس میں. انہوں نے اس کا ٹریٹمنٹ کے لیے بھی اس کو یقین دہانی کرائی, اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کو پنجاب میں ان کی جان کو خطرہ تھا. ان کے جو فیملی کے لوگوں کے بھی بیان ریکارڈ ہوئے ہیں کہ ان کو کس طرح جو ہے نا تنگ کیا جا رہا تھا, ان کو اٹھانے کی دھمکی. پھر یہ تو نارمل سی بات ہے, کسی کو اٹھا لینا, دھمکی دگانا, یہ ساری چیزیں. تو آج وہ جی خیبر پختونخوا کے اندر پہنچ گئے ہیں. تو بہرحال اب تک اتنا, اپنا بہت سارا خیال کریں. بہت ہی جلد اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے, تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.